अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद शतल और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है एक्सेप्टेंस लेटर। चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप्स के लिए एक्सेप्टेंस लेटर चाहिए कि नहीं चाहिए, किस तरह लिया जाता है और उसको लेने की जो प्रॉपर एक डेडलाइन है वो कौन सी होती है और एक्सेप्टेंस लेटर होता क्या है, इन सारी चीज़ों पे जो बेसिक सवालात हैं हम उन पे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि एक्सेप्टेंस लेटर है क्या। एक्सेप्टेंस लेटर एक लेटर है जो चाइना में से कोई भी प्रोफेसर बंदा, प्रोफेसर हो, एसोसिएट प्रोफेसर हो, असिस्टेंट प्रोफेसर वो आपको देता है। क्यों देता है कि भाई ये बंदा अगर चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप या आंसो स्कॉलरशिप या कोई और प्रोविंशियल गवर्नमेंट स्कॉलरशिप या यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप हासिल कर लेता है तो मैं इसका पीएचडी का या मास्टर्स का सुपरवाइज़र बनूंगा। बैचलर के लिए अलबत्ता ये एक्सेप्टेंस लेटर लेना ज़रूरी नहीं है। ये आपके मास्टर्स के लिए, पीएचडी के लिए लाजमी, ऐसे समझें कि तकरीबन लाजमी है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपके जो सिलेक्शन के चांसेस हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं। तो उसके बाद जो दूसरा मेन सवाल है कि एक्सेप्टेंस लेटर जो है हम ले किस तरह सकते हैं, तो उसका एक जवाब ये है कि अगर आपको एक्सेप्टेंस लेटर चाहिए तो सबसे पहले आपने कोई भी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद उस फील्ड में जो भी आपकी फ़ील्ड है, अगर आप मास्टर्स इन कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग करना चाहते हैं तो आप जाएंगे चाइना की यूनिवर्सिटी में जो भी कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग ऑफ़र कर रही है और उसमें जाके आप लोग सर्च करेंगे कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग की फ़ैकल्टी और उसमें उस प्रोफेसर्स को देखेंगे कि जिनका रिसर्च डायरेक्शन आपसे मैच करता है, आप उसको ईमेल करेंगे कि भाई मुझे आपसे एक्सेप्टेंस लेटर चाहिए। उस एक्सेप्टेंस लेटर हासिल करने के लिए उसको एक ईमेल में आपने अपनी या जो सीवी है वो, अगर आपका रिसर्च प्लान बना हुआ है तो भी बेस्ट है, दोनों आप अटैच करके उसको एक्सेप्टेंस लेटर की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद जो दूसरा मेन सवाल है कि जो है एक से ज़्यादा अगर आपको एक्सेप्टेंस लेटर मिल जाते हैं एक ही यूनिवर्सिटी से तो क्या होगा। तो उसमें बेहतर यही होता है कि जिस प्रोफेसर के साथ आप अप्लाई करना चाहते हैं, जो आपसे सबसे ज़्यादा रिलेटेड है, आप उसके एक्सेप्टेंस लेटर को रखें और बाकी दूसरा जो प्रोफेसर है उसको मना कर दें ताकि वो किसी और बंदे को किसी और स्टूडेंट को दे दे। हाँ, अलबत्ता अगर एक्सेप्टेंस लेटर आपको डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ से हैं तो ये एक अच्छी बात है। तो आप ये कर सकते हैं कि एक यूनिवर्सिटी में आप सीएससी पे अप्लाई करें, दूसरे में आप 500 स्कॉलरशिप पे अप्लाई करें, तीसरी में जो है आप प्रोविंशियल गवर्नमेंट स्कॉलरशिप या यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप या जो भी जिस किस्म की वो यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप ऑफ़र कर रही है तो आप उसमें अप्लाई करें। तो इस तरह आपके जो मल्टीपल एक्सेप्टेंस लेटर हैं वो आपके जो है वो यूज़ हो जाएंगे। और एक सवाल ये है कि अगर आपको एक्सेप्टेंस लेटर मिल जाता है तो क्या आपकी स्कॉलरशिप जो है वो 100% श्योर है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये इसमें कतई भी नहीं है कि अगर आपको एक्सेप्टेंस लेटर मिल जाता है तो आपकी स्कॉलरशिप जो है वो 100% कंफर्म है। ये बिल्कुल भी नहीं है। अलबत्ता ये है कि अगर आपको एक्सेप्टेंस लेटर मिल जाता है तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ जाते हैं। आप ऐसे समझें कि तकरीबन 70 to 80% चांसेस आपके हो जाते हैं सिलेक्शन के। अब अब एक सवाल और कि एक्सेप्टेंस लेटर के लिए आपको ईमेल्स कब करने चाहिए। तो वैसे तो बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप जो भी यूनिवर्सिटी की डेडलाइन है उससे पहले आपको कर लेना चाहिए। अभी से आप ईमेल्स कर सकते हैं, आप प्रोफेसर्स को ईमेल कर सकते हैं एक्सेप्टेंस लेटर के लिए, उनसे आप अभी से एक्सेप्टेंस लेटर मांगे। और अगर आपको इन दिनों में मिल जाता है तो जैसे यूनिवर्सिटी की डेडलाइन आएगी तो आप लोग उसमें अप्लाई कर देना। अच्छा, उसके बाद ये है कि अगर आपने प्रोफेसर्स किसी को ईमेल किए हुए हैं और वो आपको रिप्लाई नहीं कर रहे तो क्या करना चाहिए। तो उसका ये है कि आपने उसको ऐसे समझे 1 वीक के बाद एक शॉर्ट रिमाइंडर ईमेल भेज देना चाहिए। उसके बाद भी अगर वो रिप्लाई नहीं करता तो मतलब ये है कि वो इंटरेस्टेड नहीं है, आपका प्रोफाइल इतना अच्छा नहीं है, या मे भी वो प्रोफेसर रिटायर्ड हो रहा हो, या क्या कहते हैं प्रोफेसर मूड में नहीं है रिप्लाई करने में, या प्रोफेसर रिसर्च करने के मूड में नहीं है। काफ़ी सारे हज़ारों रीज़न हो सकते हैं। तो बस फिर उसको क्या कहते हैं और ईमेल्स करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, ये है कि काफ़ी साल पिछले साल जो और उससे पिछले साल काफ़ी सारे बंदे स्पेशली मास्टर्स वालों को बहुत ही कम रिप्लाई आ रहा था। तो ये है कि अगर आपको रिप्लाई नहीं आ रहा तो आप दूसरा एक जो है वो क्या कहते हैं
کافی سارے پروفیسرس کے نمبر جو ہیں وہ لکھے ہوتے ہیں، ان کو آپ وی چیٹ پہ سرچ کر کے ادھر سے آپ ان کو وی چیٹ پہ میسیج بھی کر سکتے ہیں، ساتھ ساتھ آپ ان کو اگر آپ کی انگلش صحیح ہے اور آپ پراپرلی کمیونیکیٹ کر لیتے ہیں تو آپ ان کو کال بھی کر سکتے ہیں اس نمبر پہ۔ اچھا، اور ایک اور بات کہ اسیپٹنس لیٹر کا کوئی مخصوص فارمیٹ ہوتا ہے۔ کافی ساری یونیورسٹیز ہیں جن کا اپنا فارمیٹ ہوتا ہے، وہ فارمیٹ آپ کو ان کی ویب سائٹ پہ مل جائے گا۔ آپ مطلب جو بھی آپ کی یونیورسٹی ہے، جیسے یونیورسٹی آف الیکٹرانک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی چندو، وہ اسیپٹنس لیٹر اس طرح کے ورڈز جو ہیں آپ سرچ کریں گے گوگل پہ تو آپ کو ان کا پراپر ڈیڈیکیٹڈ فارمیٹ مل جاتا ہے۔ اگر کسی یونیورسٹی کا فارمیٹ موجود نہیں ہے تو آپ سمپلی خود بھی ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ ورڈ میں اس یونیورسٹی کا لوگو لگائیں، اس کا کیا کہتے ہیں نام لکھیں، ساتھ میں پروفیسر کی ڈیٹیل لکھیں اور پھر اسیپٹنس لیٹر کا ایک ڈرافٹ بنائیں آفن میں اپنے نام کے ساتھ، آپ کی ڈیٹیلز جو بھی ہیں، آپ کی کون سے میجر کے لیے اپلائی کریں گے، تو اس طرح یہ آپ کا وہ پروفیسر کو سینڈ کر دیں، پروفیسر اس پہ سگنیچر کر کے اسٹیمپ لگا کے آفیشیل لیٹر ہیڈ پہ پرنٹ نکلوا کے آپ کو دے سکتا ہے۔ اچھا، ایک اور بات یہ ہے کہ زیادہ تر ابھی یہ ہو گیا ہے کہ پروفیسر اسیپٹنس لیٹر لینے سے پہلے آپ کو انٹرویو لیتے ہیں۔ انٹرویو میں وہ زیادہ تر یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ بندہ، اس کی انگلش کیسی ہے، اس کی اوورال جو ہے ریسرچ ایکسپیرینس کس طرح ہے، اس کو کون سی لینگویجز آتی ہیں، مطلب C++ آتی ہے، کمپیوٹر سائنس آتی ہے اگر وہ کمپیوٹر سے ریلیٹڈ ہے تو، اور اس طرح کے مطلب آپ کے اوورال اسکلس دیکھنا چاہتا ہے۔ تو اگر وہ آپ کا انٹرویو لے رہا ہے تو بھی کوئی اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے ایک اچھی PPT پریپیئر کرنی ہے اور پریپیئر کرنے کے بعد وہ انٹرویو دے دینا ہے۔ ہوپ کہ آپ انٹرویو میں کوالیفائی کر جائیں گے، وہ آپ کو اسیپٹنس لیٹر دے دے گا۔ اچھا، ایک ہی کیا کہتے ہیں، ایک کہ اگر پروفیسر کی اس پہ لیٹر پہ درخواست پہ جو بھی اسیپٹنس لیٹر اس نے بنایا اس پہ سائن نہیں ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ اگر سائن نہیں ہے تو پروفیسر کو ای میل کر کے اس کے بتایا جائے کہ بھائی اس پہ آپ سائن لگا لیں تو بہتر ہے۔ اور ایک اور سوال یہ ہے کہ آپ مطلب ایک یونیورسٹی کے اسیپٹنس پہ دوسری یونیورسٹی میں اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو بالکل بھی نہیں۔ اگر آپ کا سپوز جانگسو یونیورسٹی کا اسیپٹنس لیٹر ہے تو اس پہ آپ جو اپلائی کریں گے وہ جانگسو یونیورسٹی میں ہی کریں گے، نہ کہ نانجنگ یونیورسٹی میں۔ اچھا، اس کے بعد ایک اور جو زیادہ تر سوال پوچھا جاتا ہے کہ مجھے اگر اسیپٹنس لیٹر نہیں مل رہا تو کیا مجھے اپلائی نہیں کرنا چاہیے؟ تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کو اسیپٹنس لیٹر نہیں مل رہا تو اس کے بغیر بھی اپلائی کر سکتے ہیں، آپ اس کے بغیر بھی آپ کے چانسز ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ اسیپٹنس لیٹر کے بغیر آپ کی ایڈمیشن نہیں ہوگی، اسیپٹنس کے لیٹر کے بغیر بھی ایڈمیشن ہو جاتی ہے، مگر کافی ساری یونیورسٹیز ہیں جن کے ہاں اسیپٹنس لیٹر جو ہے انہوں نے وہ انگلش میں انہوں نے واجب کر دیا ہوا ہے تقریباً۔ تو بہتر ہے، ابھی ٹائم پڑا ہوا ہے کافی سارا، تو آپ کوشش کریں کہ آپ کو اسیپٹنس لیٹر ملنے چاہیے اور ایک سے زیادہ ملنے چاہیے، اور ڈفرینٹ یونیورسٹی سے لینے کی کوشش کریں تاکہ آپ ڈفرینٹ اسکالرشپ پہ اپلائی کر سکیں۔ اور یہ بات ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ ساری مطلب آتم کتھائیں تھیں اسیپٹنس لیٹر کے حوالے سے، تو آپ جتنا جلدی جاگیں گے اتنے آپ کے جو ہے اسیپٹنس لیٹر ملنے کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے۔ اسیپٹنس لیٹر کے لیے ابھی سب سے مین جو چیز ہے وہ آپ کی CV ہے۔ CV اس طرح ہے کہ CV آپ کا ایمبیسیڈر ہوتا ہے، آپ کے بیہاف پہ پروفیسر کے ساتھ بات کر رہی ہوتی ہے، تو ٹرائی ٹو میک اٹ ایز پروفیشنل، ایز کنسائز پروفیشنل اور ایکوریٹ، ایرر فری، مسٹیکس نہیں ہونی چاہیے اس میں۔ جتنی زیادہ پروفیشنل CV آپ کی ہوگی تو اگلے بندے کو لگے گا کہ یار اس بندے نے اس کی CV میں دم ہے۔ تو اچھی CV کس طرح ہونی چاہیے، اس میں کیا کیا ہے، تو اس پہ میں نے سیپریٹ ویڈیو بنائے ہوئے ہیں، آپ لوگ جا کے اسکالرشپ ڈاکومنٹس کا پلے لسٹ بنا ہوا ہے، اس میں جا کے وہ ویڈیو دیکھ کے اپنی CV کو موڈیفائی کر سکتے ہیں۔ اور میک شیور کریں جو بھی آپ نے CV بنائی ہوئی ہے یا ریسرچ پلان بنایا ہوا ہے وہ اس کو کیا کہتے ہیں آپ اوور ویو کروائیں اپنے دوستوں سے جو بھی سینئرس وغیرہ ہیں۔ اگر نہیں ہے تو آپ لوگ مجھے بھی ریچ کر سکتے ہیں، میں بھی آپ لوگوں کی CV چیک کر دوں گا، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ تو اسی طرح کے مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور تب تک دعا میں یاد۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔